जितनी हिस्ट्री स्टडी की है, जो सिचुएशन मैंने स्टडी की है, मुझे अंदाज़ा है कि पाकिस्तान जिन नज़रियात पे बना 70 साल बाद उस नज़रियात के साथ दोबारा उठ रहा है, और ये नज़रियात इसके साथ ये पाकिस्तान उठ जाएगा। इमरान खान जहां जाना चाहते हैं वहां पर पहुंच जाएगा। ये वही फोर्स है जो अरब की सरजमीन में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक़्त उठाई और वो लोग निकल गए और रोम और शाम के साथ टकरा गए। ये वही एहसास है, वही फीलिंग है जो उस्मानियों ने, तुर्कों ने उठाया और जाके ओटोमन एम्पायर 600 साल तक इस्लामी एक बहुत बड़ी सल्तनत कायम की, जिसने साइंस में, टेक्नोलॉजी में, एस्ट्रोनॉमी में बड़ा किरदार अदा किया। ये वही एहसास है, वही फोर्स है जिसको इकबाल ने अपने कलम के ज़रिए नौजवानों में उठाया। इकबाल कहते हैं कि तू राज़े कुन फ़िका है, अपनी आंखों पर आया हो जा, खुदी का राज़दां हो जा, खुदा का तर्जुमा हो जा। यानी कि वो कहते हैं कि जब आप अमर बिल मारूफ की बात करो, जब आप इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन की बात करो, तो जब तुम्हारी खुदी बेदार हो, यानी कि जब तुम अपनी आंखों पर आया हो जाते हो, यानी कि जब तुम अपने आप को जानना शुरू करके अल्लाह से डरना शुरू कर देते हो, तो तुम्हारे अंदर एक ऐसी फोर्स हो जाती है कि फिर जो तुम कहते हो जाता है, यानी कि तुम कुन फयकून का राज बन जाते हो। मुझे यकीन है कि इमरान खान आने वाले वक्तों में इस स्पिरिचुअल ताकत को उठा लेगा और इस पूरी कौम को उस मंजिल तक पहुंचा देगा। और ये वो फोर्स होगी कि जिसमें आप जब करप्शन करेंगे तो आप करप्शन नहीं करेंगे। इसमें जब आप किसी के सामने हाथ फैलाएंगे कि बाहर से कोई आकर तुम्हें फंड दे या तुम्हें कोई लोन दे या तुम्हें कोई खैरात दे, तो फिर आप अल्लाह पर यकीन रखते हैं और तुम्हारे अंदर खुददारी आना शुरू हो जाती है। फिर जब कोई तुम्हारी गैरत को पुकारे, कोई तुम्हारी जो है इज्जत पर हाथ डाले, तो आप उस वक़्त अल्लाह के सामने जवाबदेह होते हैं और आप रेजिस्ट करते हैं और एक कौमी गैरत के साथ उठते हैं। ऐसी कौमें सच बोलती है, ऐसी कौमें झूठ नहीं बोलती, ऐसी कौमें मिलावट नहीं करती, ऐसी कौमें करप्शन नहीं करती, ऐसी कौमें किसी की तकलीद नहीं करती, ऐसी कौमें सिर्फ अल्लाह के सामने जवाबदेह होती है और उनके लिए मौत से भी डर खत्म हो जाती है। यानी कि पूरी दुनिया में इस वक्त एक चीज ऐसी है कि जिससे हर इंसान डरता है, हर फर्द डरता है, और वो है मौत। यानी कि ये ऐसी फोर्स है कि मौत से आपका डर खत्म हो जाता है, तुम ऐसे आजाद हो जाते हो, ऐसे शुजाअत वाले हो जाते हो, ऐसे पाक हो जाते हो कि जिस पर इकबाल ने कहा था कि खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। यानी कि अल्लाह तुमसे खुद आकर पूछे कि बताओ तुम क्या चाहते हो। तो मैं ये समझता हूँ कि अगर हमने इस पाकिस्तान की हिफाजत करनी है, मैं ये आज के मेरे सेशन में ख़ास तौर पर मैं जो इमरान खान के फॉलोअर्स हैं, जितना यूथ है इस वक्त जो इमरान खान को फॉलो करते हैं, उसके नज़रिए को फॉलो करते हैं, उसको मैं सजेस्ट करूँगा कि आप लोग अगर चाहते हो कि इमरान खान कामयाब हो, आप अगर चाहते हो कि इमरान खान अपनी मंजिल तक पहुँचे, आप अगर उसको अपना लीडर मानते हो, तो कोशिश करो कि वो लीडर तुम्हें जिस नज़रिए की तरफ खींच रहा है उस नज़रिए का इजहार अपने वजूद से करो। वो लीडर जिस सिमत तुम्हें लेकर जा रहा है वो सिमत, वो इजहार अपनी अंदर से करो। अपनी ज़िंदगी के मामलात में अपने लीडर का जो मैसेज है वो एक्टिवेट करो। जब हम बहसीत माशरा ये चीज़ें उठाएंगे तो फिर अल्लाह ताला हमारे साथ होगा। फिर बेशक फटे पुराने कपड़े होंगे लेकिन हम बादशाह होंगे, फिर हम गाजी होंगे, फिर हम दरवेश होंगे। सबसे बड़ी बात कि फिर हमें हथियारों की ज़रूरत नहीं होगी, कौम को शमशीर की हाजत नहीं रहती। हो जिस कौम की खुदी सूरत फौलाद, जिस कौम की नौजवानों की खुदी सूरत फौलाद बनती है, जिस कौम के नौजवानों में ये एहसास जाग जाता है कि उसने सिर्फ अल्लाह को जवाब देना है और उसके डर से वो अपनी अंदर अपनी किरदार की इस्लाह कर देता है, वो कौम उठ जाती है वसाइल के बगैर और उनको फिर शमशीर की हाजत नहीं रहती। वो कौम आज़ाद हो जाती है, वो कौम गाजी हो जाती है, पुरसरार हो जाती है, दरवेश बन जाती है। वो कौम औरों के लिए हेल्पिंग हैंड बन जाती है, वो कौम लोगों के लिए मिसाल बन जाती है। और हमारे पास एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी इस वक्त इंतज़ार कर रही है। मैं इस बात पर फिर एम्फसाइज करूँगा कि एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी इस वक्त इंतज़ार कर रही है। पूरी इस्लामी दुनिया इस वक्त ग़ुलामी का शिकार है। उनको भी एक ऐसी ऑप्शन की ज़रूरत है, एक ऐसा किरदार, एक मिसाल की ज़रूरत है कि वो उनको फॉलो करे।
تو جس دن ہم نے پاکستان کے اندر، ہم نوجوانوں نے اس پاکستان کی نظریاتی اور روحانی سوچ کو اپنے اندر سے ایکٹیویٹ کر کے اپنی روزمرہ کے معاملات کو، اپنے رویوں میں، اپنے ایٹیچیوڈ اور گریٹیچیوڈ میں، اور اپنے کاروبار میں، اپنی ایجوکیشن میں، اپنی صحبت میں ارد گرد اس فورس کو ایکٹیویٹ کیا، یاد رکھے آنے والی پوری اسلامی دنیا اس کی تقلید کرے گی۔ عمران خان، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ اس چیز کو بڑے قریب سے دیکھ رہے ہیں، اور یہ فورس سمجھنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ مغرب کے معاشرے کو قریب سے دیکھ لو، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے معاشرے کو بھی قریب سے دیکھ لو۔ علامہ اقبال نے مغرب کو بڑی قریب سے دیکھا تھا، اور اس نے ہمارے اپنے معاشرے کو بھی بڑی قریب سے دیکھا تھا، تو اس نے درمیان میں جو ڈفرنس تھی وہ صحیح طریقے سے حکیم الامت ثابت ہوئے۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے بھی ان دونوں معاشروں کو بڑی قریب سے دیکھا تھا، اس کو پتہ تھا کہ بیماری کہاں پر ہے۔ اس نے قوم کے لیے جو فیصلہ اس وقت لیا، میرے خیال سے وہ ایک حکیمانہ اور ایک دلیرانہ سوچ تھی پاکستان کی یا سب کانٹیننٹ کے مسلمانوں کے لیے ایک الگ ریاست۔ اور اس وقت عمران جس راستے پر ہے، میں ذاتی طور پر شخصیت پرست نہیں ہوں، لیکن میں پچھلے مہینے دو میں جو مومنٹم کھڑا ہو رہا ہے اس وقت نوجوانوں کے اندر، جو تربیت کا عمل میں دیکھ رہا ہوں، جو بڑی بڑی یونیورسٹیز جو کام نہیں کر سکتی وہ ایک اکیلا بندہ جس طریقے سے کر رہا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں اس میں پاکستان کا عروج ہے، اس میں اس پاکستان کے لیے خیر ہے، اس میں اس پاکستان کے لیے اتنی بڑی بشارت اور خوش نصیبی ہے کہ آج جو لوگ اس سوچ کے ساتھ جڑ گئے، اللہ تعالیٰ نے اس کو اس جہان میں بھی کامیاب کرنا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس کو اس جہان میں بھی کامیاب کرنا ہے۔ اور ایک بات اور آپ کو بتاؤں کہ پاکستان جس نظریے پہ کھڑا ہے نا، جس فلسفے پہ کھڑا ہے، جس فلسفے کی طرف عمران خان اس وقت لوگوں کو کھینچ رہا ہے، ایگزیکٹلی یہی فلسفہ یورپ میں لوگ پریکٹیکلی امپلیمنٹ کر رہے ہیں، یعنی کہ وہ ہماری روحانی اساس ادھر پریکٹیکلی امپلیمنٹ ہو رہی، اور ہم مسلمان ہو کر بھی اس چیز کو اس طرح نہیں کر رہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم نے اگر عروج پانا ہے تو ہم نے اپنے آپ کو تاریخ کے ساتھ اور اپنی نظریاتی اساس کے ساتھ جوڑنا ہے۔ عمران خان کے فالورز اگر عمران خان کو کامیاب دیکھنا چاہتے ہیں تو چیخنے سے، چلانے سے، کسی کے خلاف بات کرنے سے، کسی کی بدنامی کرنے سے، کسی کی نگیٹیوٹی کو ایکسپلور کرنے سے اور دکھانے سے بہتر ہے کہ ہم ان اشاروں کو، ان احساسات کو اپنے اندر خود ڈیولپ کریں، جس کی طرف عمران خان اشارہ کر رہے ہیں، جس کو امر بالمعروف کہتے ہیں، جس کے پیچھے ایاک نعبد و ایاک نستعین ہے، جس میں آپ اپنی خودی کو اٹھاتے ہیں اور پھر سرخرو ہوتے ہیں اور عروج پاتے ہیں۔